अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं नईम खान। अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर आपको खुश आमदीद कहता हूं। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह आपको खैरियत से ही रखे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नादरीन, अपनी आरा से हमें कमेंट में बताते रहा कीजिएगा, ये हमारी एक हौसला अफजाई होती है। नादरीन, वो आपने एक कहावत सुनी होगी ना कि कल के दोस्त आज के दुश्मन और कल के दुश्मन आज के दोस्त, कब काया पलट जाए किसी को पता भी नहीं होता, किसी के वहमो गुमान में भी नहीं होता। अब ज़रा देखिए, ट्रंप ने नेतन्याहू को धमकी दी है कि मैं तुम्हें जेल भिजवा दूंगा और तुम्हारे बेटे को अमेरिका बेदखल कर दूंगा और मैं मुश्तबा अली खामनाई से भी मिलूंगा। ट्रंप ने नेतन्याहू की जो अहलिया हैं सारा नेतन्याहू, उनको पैगाम दिया कि लबनान के मामले में अमेरिकी मुतालबात अगर तस्लीम ना किए गए तो नेतन्याहू को जेल का सामना करना पड़ सकता है और उनके बेटे यायर नेतन्याहू को अमेरिका बेदखल किया जा सकता है और अमेरिका में जो उनके असासे हैं वह मुंजमद भी किए जा सकते हैं। ट्रंप ने मज़ीद ये कहा कि अगर इलेक्शंस में नेतन्याहू को शिकस्त होती है तो अमेरिका में नेतन्याहू और उसके ख़ानदान को पनाह नहीं दी जाएगी। सारा नेतन्याहू ने अपने शौहर नेतन्याहू पर ज़ोर दिया कि वो अमेरिकी मुतालबात को तस्लीम करें और लबनान पर हमले मत करें, जिसके बाद नेतन्याहू ने सदर ट्रंप को फ़ोन किया और अमेरिकी जो मुतालबात हैं उनको कहा कि ये बिल्कुल ठीक हैं और इत्तफ़ाक़ किया उसके साथ। अब इसराइल और लबनान के दरमियान जंग बंदी पर इत्तफ़ाक़ कर लिया गया है। ये क्यों किया गया नाज़रीन, ये मैं आगे चल के बताता हूँ आपको। ये वही इसराइल है ना जो अमेरिका को ब्लैकमेल करके अपने मकासद हल कर रहा था और किए जा रहा था और मजबूर कर रहा था सदर ट्रंप को कि आप जो हमारे मकासद हैं उन पर मिनवान अमल करें। और अब सूरत हाल ये है कि ट्रंप नेतन्याहू की क्लास पे क्लास लगाए जा रहे हैं और नेतन्याहू आगे से खामोश। नाज़रीन, ये वक्त नेतन्याहू का नहीं ख़राब चल रहा बल्कि सदर ट्रंप का भी ये जो वक्त है ख़राब चल रहा है। जो कभी ईरान पर हमले को ईस्टर की फतह करार देते थे, आज खुद वो सूली पर लटके हुए हैं। इधर ट्रंप नेतन्याहू को गालियाँ दे रहे हैं तो दूसरी जानिब अमरीकियों ने भी सदर ट्रंप के हाथ पांव बांध दिए। ईरान जंग के मामले में सदर ट्रंप के हाथ पांव बांधने की जो करारदाद है वो डेमोक्रेट्स ने पेश की और करारदाद के हक में 215 और मुखालफत में 208 वोट आए। 4 रिपब्लिकन अरकान ने भी डेमोक्रेट्स का साथ दिया। अब करारदाद क्या है नाज़रीन? करारदाद ये है कि ईरान पे अब जो भी फैसला करेंगे जंग का या ना करने का, ये फैसला कांग्रेस से पूछे बगैर नहीं होगा। वो जड़े हाथ छोट होगा सन ना, उनके जो हाथ हैं ना वो बांध दिए गए हैं और कहा गया कि अब हमारी इजाज़त के बगैर, यानी कांग्रेस की इजाज़त के बगैर ना हमला हो सकता है ना ही उस पर कोई ऐसी कोई बात हो सकती। यानी अब ट्रंप हमला करने से पहले कांग्रेस से इजाज़त लेंगे। उधर नाज़रीन, अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सदर ट्रंप ने मुशीरों को बता दिया है कि जब तक ईरान की जानिब से अमरीकी फ़ौजियों को निशाना नहीं बनाया जाता दोबारा जंग नहीं होगी। ट्रंप इंतज़ामिया सफारती हल को तरजीह दे रही है, जंग को मज़ीद फैलाना नहीं चाहती। वैसे कुदरत का निज़ाम भी बड़ा निराला है, किस वक्त अबाबीलों से हाथियों को मरवा देती है, ये तो कुदरत का निज़ाम है ना नाज़रीन। अभी वही हुआ ना, वो आपको तो सूरह फील की मैं पहली आयत पढ़ता हूँ कि अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। आपको नहीं पता, आप नहीं जानते कि आपके रब ने हाथी वालों के साथ क्या किया। अब ये भी हाथी वाले बने हुए थे ना, तो फिर क्या हुआ? ईरान ने ऐसे अबाबील फेंके हैं कि अलामान अल हफीज़। नाज़रीन, पहले यह खबर फैलाई गई कि मुश्तबा अली खामनाई यानी सुप्रीम लीडर की टांग जाया हो गई। फिर ये कहा गया कि चेहरे पर सर्जरी की जाएगी, उसके बाद ही वो बोल पाएंगे। और फिर ये कभी ये कहा गया कि कोमा में हैं। अब सदर ट्रंप ये एतराफ़ कर रहे हैं कि नहीं, वो ज़िंदा हैं और ठीक ठाक हैं। तमाम फैसले यानी मुज़ाकरात करने के या ना करने के उनकी मंशा के बगैर नहीं हो रहे। नाज़रीन, कल मैंने आपको खबर दी थी कि ईरान एटमी ताकत बन गया। अब तो बैनुल अक़वामी ख़बर रसां इदारे भी इस बात की तस्दीक कर रहे हैं, चूँकि पहले तो ये कहा गया था ना कि 60% एनरिचमेंट हुई है यूरेनियम की। अब किस हद तक ज़्यादा, यानी हो सकता है कि 90% तक चली गई हो। तो उस एनरिचमेंट के बारे में ना तो अमेरिका जानता है और ना ही कोई दुनिया और जानती है। अब वो जब बैनुल अक़वामी इदारे इस तरह बात करना शुरू कर दें तो नाज़रीन, फिर मेरी बात में वो सदाकत नज़र आ रही है ना, जो मैंने ये अर्ज़ किया था कि ईरान इस वक्त एटमी ताकत बन चुका।
کیونکہ ناظرین پچھلے سال جون تک ہفتہ وار یہ چیکنگ ہوتی تھی، یورینیم کی جو افزودگی تھی اس کی چیکنگ جو ادارے تھے وہ کرتے تھے، لیکن جب یہ جنگ شروع ہوئی اس کے بعد پھر کسی کی ضرورت بھی نہ ہو سکی کہ وہ اس کو چیک کرے۔ اب مغربی ماہرین بھی پریشان ہیں کہ ایران جو ہر بات پر اکڑ رہا ہے، اس نے کیا 90% انریچمنٹ نہیں کر لی، یا کر لی ہے تو پھر ایٹمی طاقت ہے، یا پھر ایٹمی طاقت بننے کے قریب ہے۔ ناظرین اب آتے ہیں اس خبر پر کہ اسرائیل لبنان کے ساتھ جنگ بندی کرنے پر کیوں مجبور ہوا۔ سب سے پہلے تو جو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو کی اہلیہ سارا نیتن یاہو پر یہ پریشر ڈالا اور یہ کہا کہ اگر نیتن یاہو لبنان پر حملہ کرنے پہ باز نہ آیا تو اس کو جیل ہو سکتی ہے اور پھر ہم اس کا کوئی بھی ساتھ نہیں دیں گے۔ اور دوسرا یہ کہ جیسے ہی امریکہ ایران پر حملہ کرتا ہے وہ اس کے ہر حملے کو ناکام کر دیتے ہیں۔ اسی طرح لبنان پر جو اس وقت حملے ہو رہے ہیں تو حزب اللہ بھی اسرائیل کی ہر حربے کو، ہر حملے کو اور ہر ٹیکنالوجی کو ناکام بنا رہا ہے۔ میں نیو یارک ٹائمز کی یہ خبر پڑھ رہا تھا جس میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ اسرائیل نے لبنان کے خلاف جنگ بڑی امیدوں کے ساتھ شروع کی تھی، مگر اب یہ ایک ایسے تعطل کا شکار ہو چکی ہے جہاں حزب اللہ جنگ کے آغاز کے مقابلے میں زیادہ طاقتور ہو کر سامنے آئی ہے۔ نیتن یاہو کا بیروت کے جنوبی مضافات پر بمباری کا حکم دینا اس بات کا اعتراف تھا کہ جنگ میں اسرائیل کی حکمت عملی ناکام ہو چکی ہے۔ اسرائیل کی حکمت عملی یہ تھی کہ لبنان کے علاقوں پر قبضہ کر کے حزب اللہ کو پیچھے دھکیلا جائے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ اسرائیل حزب اللہ کے فائبر آپٹک خودکش ڈرونز کے وسیع استعمال کے لیے تیار نہیں تھا۔ یہ ڈرونز کئی کلومیٹر لمبی تاروں کے ذریعے کنٹرول ہوتے ہیں اور ان پر الیکٹرانک جنگ یا سگنل کی رکاوٹ کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ یہ ڈرونز مسلسل لبنان اور اسرائیل میں اسرائیلی فوجیوں اور کمانڈروں کو نشانہ بنا رہے ہیں، جبکہ حزب اللہ ان کی ہلا دینے والی ویڈیوز سوشل میڈیا پر جاری کرتی رہتی ہے۔ ناظرین میں نے ویڈیو کے آغاز میں ہی آپ کو بتا دیا تھا نا کہ خیر اور شر کی لڑائی کا دعویٰ کرنے والے اب خود چڑ کر رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ بھی یہ جان چکے اور نیتن یاہو بھی جان چکا اور نیٹو ممالک بھی یہ جان چکے ہیں کہ جو چیز حاصل کرنا چاہتے تھے نا ایران سے، وہ تو 40 سالہ پابندی کے باوجود بھی حاصل نہیں کر سکے۔ اب جنگ لڑ کے بھی وہ حاصل نہیں کر سکے۔ اب تو وہ یہ جانتے ہیں، یعنی امریکہ اور اسرائیل، کہ اب مزید جنگ بھی جن سی ہے وہ نقصان دہ ہے۔ چونکہ اس کی وجہ ناظرین یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے پاس اسلحہ کے جو ذخائر ہیں وہ بہت تیزی کے ساتھ کم ہو رہے ہیں، لیکن ایران کے پاس اسلحہ تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے اور ان کے پاس اتنے ذخائر موجود ہیں کہ وہ آگے تقریباً 4 اور 5 ماہ مزید جنگ لڑ سکتا ہے ایران۔ ناظرین اب ذرا نظر ڈالتے ہیں پاکستانی سیاست پر۔ تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک بن گیا اور وہ بھی علی امین گنڈاپور کی سرپرستی میں، اور اس فارورڈ بلاک کا ایک ہی نعرہ ہے اور وہ یہ ہے کہ عمران خان کی رہائی کروانی ہے، اور یہ نعرہ سہیل آفریدی کے اگینسٹ جا رہا ہے۔ چونکہ سہیل آفریدی صرف کبھی وہاں جا کر بیٹھ جاتے ہیں اور گپے لگاتے ہیں اور کبھی ہلکا پھلکا سا پولیس کے ساتھ نوک جھونک کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔ اب یہ فارورڈ بلاک سہیل آفریدی کے خلاف بنا ہے، چونکہ سہیل آفریدی سے پی ٹی آئی جو چاہتی تھی وہ تو حاصل نہ کر سکی۔ پشاور میں فارورڈ بلاک میں شامل ممبران کی بیٹھک ہوئی، یعنی دوسری بیٹھک ہوئی جس میں 20 ممبران نے جو شرکت کی ہے۔ راز ممبران کا کہنا تھا کہ جامع اور قابل عمل حکمت عملی نہ ہونے کے باعث بانی چیئرمین سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی۔ اب ایسی تحریک چلائی جائے گی جس سے عمران خان کی رہائی کو یقینی بنایا جائے گا۔ ناظرین میں نے آپ کو پہلے ہی اپنی ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ علی امین کو دوبارہ وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے آئینی عدالت میں درخواست دائر کر دی گئی تھی۔ سیاسی لانچنگ ہو گئی ہے، وہ بھی اس لیے کہ سہیل آفریدی بڑوں کو ناراض کر بیٹھے ہیں اور ہون لغدوں دا وقت تھوڑا ہی رہ گیا۔ اب کے پی کی سیاست میں بھی بونچال آنے والا جو عنقریب پی ٹی آئی کی سیاست کو ہلا کر رکھ دے گی۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔